बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल। एक बार फिर जस्टिस बाबर सत्तार जो रिमार्क्स दिए, जो सवाल किए, जो डेडलाइन दी, वो कोई और नहीं कर सकता। यही वो वजूहात हैं जिसकी बुनियाद के ऊपर आप इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जजेस को फिक्स करना चाहते हैं। आप कभी कहते हैं हम रोटेशन पे लेके आएंगे, कभी इनको लाहौर हाई कोर्ट के भावलपुर बेंच में हम ट्रांसफर करना चाहते हैं, कभी हम कहीं और करना चाहते हैं, तो आप जरूर करें। लेकिन इस डेवलपमेंट आज है क्या, वो बड़ी इंटरेस्टिंग है, जो मैं आपके सामने रखना चाहता हूं। इस्लामाबाद से लापता जो फैजान उस्मान है, उसकी बाजियाबी की दरखास्त के ऊपर कुछ देर पहले समाअत हुई और आज जस्टिस बाबर सत्तार के हुक्म के ऊपर जो आईजी इस्लामाबाद अली नासिर जैदी हैं, वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट पहुंचे। और ये जो आईजी साहब हैं, इनका खास किरदार ये है कि जब लाहौर में थे, ये डीआईजी ऑपरेशंस के तौर के ऊपर काम कर रहे थे, तो जाहिर है इन्होंने तहरीक इंसाफ की तोड़ फोड़ और बहुत कुछ करने में बड़ा अहम रोल प्ले किया था, तो शायद यही उनका सबसे नंबर 1 कामयाबी थी। तो आज एडिशनल अटॉर्नी जनरल इस्लामाबाद हाई कोर्ट के सामने आए और उन्होंने ये कहा कि हम बाजियाब नहीं करा सके तो हमें मजीद 2 से 3 दिन का आप वक्त दे दें। लेकिन इस दौरान जो मुकालमा हुआ आईजी साहब के दरमियान और जस्टिस बाबर सत्तार के दरमियान, वो आपके सामने जरूर रखना है। तो जस्टिस बाबर सत्तार ने आईजी इस्लामाबाद से इस्तफसार किया, जो इत्शाम कियानी साहब ने रिपोर्ट किया है कि आईएसआई के लोगों पर फैजान को उठाने का इल्जाम है, क्या आपने आईएसआई से राब्ता किया है? तो आईजी इस्लामाबाद अली नासिर जैदी ने कहा, या अली नासिर रिजवी ने कहा कि हमने वजारत दिफा से राब्ता किया है। तो उसके बाद जस्टिस बाबर सत्तार ने जो रिमार्क्स दिए, जो बात की, वो बहुत बोल्ड किस्म का है। उन्होंने कहा कि आईएसआई से राब्ता करें, वो वजारत दिफा के नहीं बल्कि बराह रास्त वजीर आजम के मातहत है। आगे उन्होंने कहा कि ऐसा दिखाई दे रहा है कि लोगों को उठाने का सिलसिला बगैर किसी खौफ के जारी है। शहरियों के तहफ़्फ़ुज़ की पहली जिम्मेदारी पुलिस की है। अगर आप नाकाम होंगे तो वो अदालतों के पास आएंगे। यानी आप अंदाजा कीजिए कि जस्टिस बाबर सत्तार जिस केस के हवाले से बात कर रहे हैं, वो इस्लामाबाद का केस है, और वो कह रहे हैं कि शहरियों को उठाने का सिलसिला बगैर किसी खौफ के जारी है। तो ये दुनिया में हम क्या बता रहे होंगे और क्या पैगाम जा रहा हो। खैर, जस्टिस बाबर सत्तार ने मजीद कहा कि घर में वीगो डाले आ गए, बंदा उठा लिया, एसएचओ समेत किसी को पता ही नहीं है। हम सबको पता है कि ये सब किस तरह से होता है। जस्टिस बाबर सत्तार ने कहा कि मैं फैजान जो अगवा या लापता हुए हैं, उनको बाजियाब कराने के लिए पीर तक का वक्त देता हूं। आइंदा समात पर हतमी रिपोर्ट के साथ पेश हूं। तो आईजी इस्लामाबाद ने कहा, जी मेरी इस्तदा यह है कि आप पीर के बजाय मंगल तक का वक्त जो है वो दे दिया जाए। तो जस्टिस बाबर सत्तार ने कहा कि ठीक है, अगर पुलिस को किसी से भी मुआवनत की जरूरत हो तो वो ले सकती है। और अदालत ने केस की जो समाअत है वो 10 सितंबर तक मुलतवी कराई। लेकिन आप हैरान इस बात के ऊपर होंगे कि आज आईजी इस्लामाबाद ने एक और बात जो बताई है, ये शायद दुनिया को नहीं पता चलनी चाहिए, फिर आप कहेंगे हमारे पास सरमायाकारी क्यों नहीं आती। अब फैजान का पता नहीं चला, या वो आईजी साहब कह रहे हैं जी हमने वो उनके वालिद के साथ बैठ के वक्त गुजारा है, हमने फुटेजेस देखी हैं, कुछ में वो नकाब पोश लोग हैं और कुछ में चेहरे पहचाने नहीं जा रहे। और आपको पता है कि आज क्या इस्लामाबाद हाई कोर्ट को पुलिस ने बताया? उन्होंने बताया जनाब कि ये जो सेफ सिटी के कैमरे हैं ना, इनका रिकॉर्ड हमारे पास 1 महीने तक होता है, और चूंकि फैजान को 2 महीने हो चुके हैं। यानी आप अंदाजा कीजिए कि कैसे कैसे अफलातून हमने इस दुनिया में रखे हुए हैं कि आप ये कह रहे हैं कि अगर कोई वाकया हो तो 1 महीने तक तो हमारे पास रिकॉर्ड है, लेकिन 1 महीने के बाद हमारे पास रिकॉर्ड नहीं है। वो अल्लाह के नेक बंदो, आपका सरमायाकार, आपका इन्वेस्टर या कोई भी शख्स जो है, वो यही समझता होगा ना कि दारुल हुकूमत तो किसी भी मुल्क का महफूज तरीन मकाम होता है। और अगर आप वहां पे ये एक तोजी पेश कर रहे हैं कि नहीं जी वो तो हमारे पास जो है वो 1 महीने का वक्त होता है या 1 महीने का रिकॉर्ड होता है, तो मुझे ये बताइए कि आप दुनिया को क्या पैगाम या क्या जवाब देंगे, ये आप ही बता सकते हैं। अच्छा, इस्लामाबाद हाई कोर्ट से ही एक और खबर है, और इस्लामाबाद हाई कोर्ट से नहीं, इस्लामाबाद की मातहत अदालतों से है। और वहां पे जो जिले कचहरी में आज आलिया हमजा साहिबा पहुंची और उन्होंने जमानत कब्ल गिरफ्तारी की दरखास्त दायर की।
تو سائبر کرائم کی دفعات کے تحت ایف آئی اے مقدمہ تھا عالیہ حمزہ کا 19 ستمبر تک جو ایڈیشنل ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن جج محمد افضل مجوکا ہے انہوں نے سماعت کرتے ہوئے ان کی ضمانت کو منظور کر لیا اور ریمارکس دیے کہ عدالت لازمی پیش ہوں، جو پیش نہیں ہوتے مشکل ہوتی ہے۔ سواتی صاحب کو کہا ہے جس پر عالیہ حمزہ نے کہا کہ میں صبح فیصل آباد پھر لاہور سرگودا پیش ہو کر ابھی یہاں آئی ہوں۔ اندازہ کیجئے کہ لوگوں کے ساتھ کیا چل رہا اور کس طریقے سے چلتا ہوا دکھائی دے رہا۔ اچھا ایک خبر آپ کو اور دینی ہے، اب سے تھوڑی دیر پہلے پریس کانفرنس کر رہی تھی پنجاب کی جو وزیر اطلاعات ہیں عظمہ بخاری صاحبہ، اور وہاں پہ ایک صحافی نے ان سے یہ سوال کیا کہ عمران خان کو فوجی عدالتوں کے حوالے کرنے کے حوالے سے باتیں ہو رہی ہیں اور کہا ہے پنجاب حکومت فیصلہ کرے گی، تو انہوں نے ڈینائی نہیں کیا، لیکن جو انہوں نے جملہ بولا میں آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں۔ ان کا جی دیکھیں اگر عمران خان فوجی تنصیبات کے اوپر حملہ کریں گے تو کیا ان کو لینڈ ریونیو ڈپارٹمنٹ کے حوالے کیا جائے گا؟ اگر فوج کے ایک سابق آفیسر کو گرفتار کیا جا سکتا ہے تو عمران خان کو کیوں نہیں؟ جس کا مطلب یہ ہے کہ یہ اس حوالے سے کہیں نہ کہیں سوچ ضرور، لیکن عمران خان کا مسئلہ کیا؟ اس کے اوپر آج بی بی سی کے اوپر ایک مضمون آیا ہے جو کالم نگار محمد حنیف صاحب نے لکھا ہے، وہ بہت ہی دلچسپ ہے۔ میں اس کی کچھ لائنیں آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں جس سے آپ کو ذرا پکچر کلیئر ہوگی، پھر چین والی بات کرتے ہیں۔ محمد حنیف صاحب نے لکھا کہ جو بھی سیاستدان پاکستان کی کسی جیل سے فرار چاہتا ہے اس کی سرنگ کا راستہ جی ایچ کیو سے ہو کر جاتا ہے۔ عمران خان اپنا راستہ خود بنانے پہ مصر ہے۔ اچھا آپ حیران ہو گئے کہ انہوں نے لکھا کہ جیل سے فرار ہونے کا پاکستان میں جو سب سے زیادہ تجربہ ہے وہ نواز شریف کو ہے، لیکن کالم نگار محمد حنیف نے بی بی سی کے اس مضمون میں لکھا ہے کہ جس طرح عمران خان نے پاکستانی سیاست میں نئے انداز متعارف کروائے ہیں، اسی طرح انہوں نے اڈیالہ جیل سے فرار کا انوکھا منصوبہ سوچا ہے کہ وہ آکسفورڈ یونیورسٹی کے چانسلر کا الیکشن لڑیں گے۔ سچی بات یہ ہے کہ عمران خان کے الیکشن میں اترنے سے پہلے نہ پاکستانیوں کو اور نہ زیادہ تر انگلستانیوں کو علم تھا کہ آکسفورڈ کے چانسلر کا کوئی الیکشن بھی ہوتا ہے۔ ان کے اعلان کے ساتھ ہی سب کو چانسلر کے الیکشن کا ایسے ہی پتہ چل گیا جیسے اب بچے کو الیکشن فارم 45 اور الیکشن فارم 47 کے بارے میں پتہ۔ یہ بات درست ہے، بہت سارے لوگوں کو یہ اندازہ نہیں تھا کہ الیکشن ہوتا ہے، لیکن اب پاکستان میں بچے کو پتہ ہے، اور لیکن اس الیکشن کو لے کے کیا ہوگا یہ تو چلیں بعد میں دیکھتے ہیں۔ اب آتے ہیں اس بات کی طرف، ایک تو عمران خان کے حوالے سے ایک اور خبر سن لیجیے۔ 190 ملین پاؤنڈ کیس جو ہے چونکہ 4 ستمبر ہے تو اڈیالہ جیل میں عمران خان اور بشرا بی بی کے حوالے سے اس کیس کی سماعت تو ہونی ہے، اور آج وکلا صفائی جو ہے وہ تفتیشی افسر کے حوالے سے جو جرا ہے وہ کریں گے۔ لیکن ایک اور جو ڈیولپمنٹ ہے وہ ڈیولپمنٹ چین سے متعلق ہے، اور چین سے متعلق ڈیولپمنٹ یہ ہے کہ چین کے جو وزیر اعظم ہیں ان کے متعلق بتایا گیا ہے کہ وہ اکتوبر کے مہینے میں ممکنہ طور پہ پاکستان کا وزٹ کریں گے، اور اس حوالے سے بتایا گیا ہے چونکہ اکتوبر کے اندر جو ایس سی او ہیڈز ہیں انہوں نے پاکستان کے اندر 15 اور 16 اکتوبر کو شنگھائی تعاون تنظیم اجلاس ہونا ہے، وہ چونکہ اس سے پہلے آئیں گے، تو بتایا جا رہا ہے کہ یہ ایک لحاظ سے صرف یہ ہے کہ پارٹ اسی کا ایک ٹور ہوگا، لیکن اس بارے میں کہا یہ جا رہا ہے کہ 11 سال کے اندر یہ پہلا موقع ہے کہ چین کے کسی وزیر اعظم پاکستان کا دورہ کریں گے۔ یہ ایک اچھی ڈیولپمنٹ ہے۔ دیکھیں چین کو لے کے یا جو باقی ہمارے دوست ممالک ہیں وہاں پہ ہم ملاقاتیں باتیں یا جو کچھ ہوتا ہے وہ سیاست سے بالاتر ہوتا ہے، کس کی حکومت ہے کس کی حکومت نہیں ہے اور اس پہ فرق نہیں پڑتا، لیکن سچی بات تو یہ ہے کہ ہم نے اپنے دوستوں کو بھی مشکل اور امتحان میں ڈال دیا ہے، اور سیانے لوگ کہتے ہیں کہ جو دوست ہوتے ہیں ان کو زیادہ مشکل میں نہیں ڈالا جاتا یا ان کو زیادہ ان کی آزمائشیں نہیں لی جاتی، لیکن چونکہ ہم نے قسم کھائی ہوئی ہے۔ تو یہ اب تک کی ڈیولپمنٹس سے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ خدا حافظ۔